जंग अक़वाम या माशरे में मुसल्लहा तसादुम का नाम है कि जंग की कई तरह की अक़साम हैं। कन्वेंशनल यानी रवायती जंगी जो कि उसमें असलहे के साथ हमने अप्रोच करना होता। दूसरा जो है वो गुरीला वॉरफेयर। दोस्तों वैसे भी दुनिया तीसरी जंग अज़ीम की तरफ जा रही है, तो मैंने सोचा कि आज जंग के हवाले से आज हम बात करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो काइंडली सब्सक्राइब करें, अगर इंफॉर्मेटिव लगे ये वीडियो तो ज़रूर कमेंट करें। तो जंग की तरफ आते हैं। जंग अक़वाम या माशरे में मुसल्लहा तसादुम का नाम है जिसमें तशद्दुद और तबाही जो इंसानों के लिए हैं, ये जंग की डिफिनीशन है। और अब अगर हम बात करें जंग की कुछ अक़साम हैं। वैसे जब हम जंग के ज़िक्र करते हैं तो हम यही समझ लेते हैं कि एक ही जंग है, लेकिन जंग की कई तरह की अक़साम हैं और आज हम मुख्तसर डिस्कशन उस जंग पे करेंगे। पहले ज़माने में जो जंगें लड़ी जाती थी वो जिसको हम इंग्लिश में कन्वेंशनल वॉर कहते हैं। कन्वेंशनल यानी रवायती जंगी जो कि उसमें असलहे के साथ हमने अप्रोच करना होता अपनी अपोनेंट की तरफ। दूसरा जो है वो गुरीला वॉरफेयर है। गुरीला वॉर ये आजकल भी है और पहले भी है। गुरीला वॉरफेयर में यही होता है कि बागी ग्रुप्स स्टेट्स के ख़िलाफ़ लड़ते हैं अपनी मफाद के लिए। और इसके साथ साथ जो है सिविल वॉर है, यानी तज़ाद कन्फ्लिक्ट बिटवीन नेशंस विद इन नेशन। सिविल वॉर ये है कि एक रियासत के अंदर लोग आपस में लड़ पड़े तो इसे हम सिविल वॉर कहते हैं। फिर आते हैं प्रॉक्सी वॉर, और प्रॉक्सी वॉर ये है अपने मफाद के लिए दूसरों को फंड्स देकर उनको अपनी अपोनेंट से लड़वाना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरा किसी से दुश्मनी है तो मैं डायरेक्टली उनको अप्रोच नहीं करता, कोई दूसरा मैं ढूंढ कर उनको बजट देता हूँ और उनको कहता हूँ कि मेरा जो ये एम है, मेरा ये जो टारगेट है, तो ये आप अचीव कर लें। और प्रॉक्सी वॉर का आप अफ़गानिस्तान का जो जंग है सोवियत यूनियन का, रशिया और इसी तरह नेटो का, इसमें प्रॉक्सी वॉर आपको नज़र आएगा। और इसमें जो अहम किरदार अदा किया है पाकिस्तान इंटेलिजेंस एजेंसी ने और CIA ने, ये दो जो थे मेन पार्टनर थे प्रॉक्सी वॉर में। इसमें एक और भी है साइबर वॉर। साइबर वॉर ये इंफॉर्मेशन वॉर है, ठीक है। ये साइबर डिजिटल अटैक्स है, डिजिटल अटैक्स ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर जिसे हम कहते हैं। इंफॉर्मेशन इसमें हम कलेक्ट करते हैं, हैकिंग करते हैं, डिफरेंट इंफॉर्मेशन को एक्सेस करते हैं, फिर उस इंफॉर्मेशन को हम डिफरेंट तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं अपने मफाद के लिए। वैसे इंफॉर्मेशन से याद आया, मैं इंफॉर्मेशन पर भी वीडियो इस चैनल पर डाल रहा हूँ। अगर आप कुछ जानना चाहते हो इंफॉर्मेशन के हवाले से तो वो वीडियो आपने लाजमी देखना है। टोटल वॉर यानी उसमें हर तरह के वसाइल, टोटल वॉर में उर्दू में हम कुल जंग कहते हैं। टोटल वॉर हर तरह के वसाइल हम इस्तेमाल करते हैं अपने हरीब को हराने के लिए। जो उसमें वेपन्स, उसमें मैन पावर, उसमें सब कुछ जितनी भी सोर्सेस है वो हम यूटिलाइज करते हैं और फिर वो एलानिया होता है जंग के लिए। फिर आता है हम इंसर्जेंसी के ऊपर। इंसर्जेंसी और ये गुरीला वारफेयर एक ही तरह का है और इस पर मैं ज़्यादा बातचीत नहीं करूँगा। लेकिन जंग जो है, जंग का यही डिफिनेशन है कि ये मुसल्लहा तसादुम का नाम है अक़वाम के दरमियान, माशरों के दरमियान। ये क्वेश्चन अक्सर लोग पूछते हैं कि जंगी क्यों लड़ी जाती हैं और क्यों। जब से दुनिया आबाद है तब से जंगों का ये जो हिस्ट्री है ये आप लोगों के सामने है। लेकिन वाई वार्स, ये क्वेश्चन है, वाई वार्स, जंगें क्यों होती हैं। तो जंगें टेरिटरियल डिस्प्यूट के लिए, इलाकाई तनाज़ात के लिए जंगें लड़ी जाती हैं, रिसोर्सेज कंपटीशन के लिए, इसी तरह आइडियोलॉजिकल डिफरेंस जो नज़रियाती इख्तिलाफात होते हैं तो इसी बिना पर भी जंगी लोग लड़ते हैं। नेशनलिज्म एंड पेट्रियाटिज़म के ऊपर भी जंगें लड़ी जा रही हैं, इकनॉमिकल इंटरेस्ट के ऊपर, इसी तरह सिक्योरिटी एंड डिफेंस, रिवेंज और रिटेलिएशन और ह्यूमन राइट्स एंड फ्रीडम के लिए।
اور سب سے زیادہ جنگیں جو لڑی ہیں وہ فریڈم کے لیے، اور باقی جو ہیں اکنامیکل، آج کل جو ہے ایک ریس ہے اکنامیکل، میں اس پر بھی بات کروں گا، جو کہ یوکرین اور رشیا کا جو جنگ جاری ہے، اور اس میں چائنا کا کردار کیا ہے اور امریکہ کا کردار کیا ہے، پھر جو اسرائیل اور فلسطین کا جنگ ہے اس میں ورلڈ کا کیا کردار ہے، پاکستان کا کیا کردار ہے اور کیوں ہے، اسی طرح چائنا کا کیا کردار ہے کون، اور رشیا کا. تو اسی طرح یہ جنگیں جو ہیں یہ فلسطین کا جسی طرح ہے، یہ ٹیریٹریل ڈسپیوٹ ہے اور یہ لوگ لڑتے ہیں. تو اس پر ہم ڈیٹیل میں ویڈیوز بنائیں گے. اینشینٹس وار جو ہے قبل مسیح، جو ٹروجن وار ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہیں. ماڈرن وارز کے بارے میں ہم بات کریں گے. ماڈرن وارز میں ورلڈ وار ون جو ہوا تھا 1914 سے لے کر 1918 تک، یہ ماڈرن وارز تھے. ورلڈ وار ون 1914 سے لے کر 1918 تک یہ ہوا تھا. ورلڈ وار ٹو جو ہے وہ 1939 سے 1945 تک. کورین وار جو ہے 1950 سے لے کر 1953 تک. اور پھر ویتنام وار جو ہے 1955 سے 1975 تک یہ جنگ رہا. اسی طرح گلف وار جو ہے 1990 سے 1991 تک، یعنی 1 سال رہا. عراق وار جو ہے 2003 سے 2011 تک، اور افغانستان وار جو ہے 2001 سے لے کر اب تک، اس میں ابھی بھی انسٹیبلٹی ہے. جو لوگ گورنمنٹ کر رہے ہیں، یہ کچھ اپوننٹ سمجھ رہے ہیں کہ ہم پھر سے ہرائیں گے. اس میں عصری تنازعات بھی ہیں جسے ہم کنٹمپریری کنفلکٹس کہتے ہیں. سیرین سیول وار ابھی تک 2011 سے لے کر ابھی تک پریزنٹ یہ چل رہا ہے. یوکرین اور رشیا کا کنفلکٹ جس طرح میں نے کہا یہ بھی ابھی تک چل رہا ہے. ساتھ ساتھ میں اسرائیل اور فلسطین کا جو کنفلکٹ ہے یہ 1948 سے ابھی تک چل رہا ہے. ٹھیک ہے، اور اس میں لاکھوں فلسطینی لوگ شہید ہو چکے ہیں. اور یمن سیول وار 2015 سے لے کر ابھی تک یہ جنگ جاری ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جنگ جو کہ بہت زیادہ اہم ہے، اور اس میں یہ جو جتنی اقسام کا ذکر ہم نے کیا، ٹائپس کا ذکر ہم نے کیا کہ یہ جنگیں ایگزسٹ کرتی ہے، کنونشنل وار ہے، گوریلا وارفیئر ہے، پراکسی وار ہے، ٹوٹل وار ہے، سیول وار ہے، بہت ساری اور بھی ہیں، اس پر میں ڈیٹیل میں بتاؤں گا آپ کو. لیکن جو ہے میرا ذاتی ریسرچ بھی ہے سائیکالوجیکل وار، یہ آج کل زیادہ جاری ہے، اور سائیکالوجیکل وار ہر کنٹری اپنے دفاع کے لیے یہ کر رہا ہے. اور اس کا ایک مقصد ہے کہ لوگ گمراہ ہو، اپنی اسٹیٹ کے خلاف گمراہ ہو، اپنی اسٹیٹ کے اوپر ان کا اعتماد نہ ہو، اور یہ آج کل ہو رہا ہے. ہم پاکستان اور انڈیا میں ہیں تو ڈیفینیٹلی پاکستان کا جو حریف ملک ہے وہ انڈیا ہے، اور انڈیا کا پاکستان، اسی طرح یہ چلتا آ رہا ہے. اور یہاں ہماری سائیکالوجیکل اکنامیکل وارز چلتے آ رہے ہیں، اور کنونشنل وار اور اسی طرح کے ٹوٹل وارز بھی ہمارے ہو چکے ہیں انڈیا کے ساتھ. تو سائیکالوجیکل وار میں یہ ہے کہ اس میں آپ کا اپوننٹ جو ہے انفارمیشن کے ذریعے، برین سٹورمنگ کے ذریعے یہ برین واش کرتے ہیں آپ کی یوتھ کی، آپ کے لوگوں کی، اور پھر وہ آپ کے خلاف بڑکاتے ہیں. تو یہی سائیکالوجیکل وار ہے، اور اس کے بہت زیادہ نگیٹو امپیکٹس ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ اس پر گورنمنٹس کو، رسپانسبل آرگنائزیشنس کو اسپیشلی پاکستان میں کام کرنا چاہیے، اور عوام کو بھی اس چیز کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کس چیز کے شکار ہو رہے ہیں. سائیکالوجیکل وار ہے، کیا ہم اسٹیٹ کے ساتھ خود اعتمادی کا جو سفر ہے یہ ہم کھو رہے ہیں یا نہیں، اور ہماری پیٹریاٹزم پر پھر داغ آ رہا ہے یا نہیں. یہ تو سائیکالوجیکل وار ہے، اور یہ 5th جنریشن وار کا ایک حصہ ہے. تو ملتے ہیں میری اگلی ویڈیو میں، اور اسی طرح کی ویڈیوز میں بناتا رہوں.